बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम लाइव शो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान समर अब्बास कज़ाफ़ी और आप देख रहे हैं डेली माउंटेन। नाजरीन, हमारे इस लाइव शो का बुनियादी मकसद ये है कि इंसान की लाइफ के अंदर कहीं पे भी कोई भी इवेंट होता है तो हम उसको कवर करते हैं और आप तक दिखाते हैं। जैसा कि शेक्सपियर ने कहा था कि इंसान की लाइफ जो है वो एक स्टेज शो की मानंद है, हर इंसान अपना रोल जो है वो प्ले करके चला जाता है। इस वक्त हम मौजूद थे गिलगित बल्तिस्तान स्कोर्ट्स के यहाँ पे फायरिंग रेंज के एरिया में। यहाँ पे जो है वो जो नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए जो है वो असले है, यहाँ पे जो वेपन्स है उनकी एग्जीबिशन का भी इनेकाद किया गया है। और साथ साथ यहाँ पे फायरिंग रेंज पे जो यहाँ के पार्टिसिपेंट हैं, नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के पार्टिसिपेंट हैं, जिसके अंदर स्टूडेंट्स हैं, मुख्तलिफ शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला अफराद हैं, उनके लिए जो है वो यहाँ पे फायरिंग का जो है वो इनेकाद किया है। बुनियादी तौर पे इसका मकसद ये है कि मुल्क के अंदर किस किस्म के भी हालात है उनका मुकाबला करना है, उसके लिए अपने आप को तैयार करना है। क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर जो है वो हालात तेज़ी के साथ तब्दील हो रहे हैं। जंगी जो है वो सिचुएशन है ऐसी, उसमें माशरे के हर फ़र्द को जो है वो आगे आके उनको जो है वो मौक़ा फराहम किया जाता है, किसी भी जो है वो मुश्किल हालात में मुल्क का जो है वो मुल्क की दिफा के लिए फ्रंट लाइन में अपना रोल प्ले कर सके। मेरा नाम रज़िया हामिद है, मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान की स्टूडेंट हूँ और हम यहाँ नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में आए हुए हैं जो FCNA ने यूथ के लिए रखा है। एंड हमने बहुत ज़्यादा इसको इंजॉय किया और इससे बहुत सारी डिफरेंट चीज़ों पे GB पोटेंशियल ऑफ GB और डिफरेंट चीज़ों पे हमने सेशंस लिए जो बहुत फ्रूटफुल था। हमने ख़ुद भी एक सेमिनार कंडक्ट किया था जिसमें हमने कॉन्स्टिट्यूशनल इम्पाज ऑफ गिलगित बल्तिस्तान इम्प्लिकेशंस, चैलेंजेस एंड वे फॉरवर्ड इंटीग्रेशन पे एक प्रेजेंटेशन दी थी। हमने GB स्काउट्स जब विज़िट किया तो हमें अंदाज़ा हुआ कि जो हमारी फ़ौज है बहुत ज़्यादा उनके पास जदीद तरह के वेपन हैं। एंड हमने ख़ुद भी फायरिंग की, सब ने गर्ल्स को इंक्लूड करके उन्होंने हमें सिखाया कि किस तरह फायर करते हैं और हम बहुत इम्प्रेस्ड हैं इन सारी चीज़ों को देख के। अगर ऐसा का रीसेंट सिचुएशन देखकर तो ऐसा अंदाज़ा हो रहा है कि मुल्क पाकिस्तान को डिफरेंट दुश्मन अफवाज से ख़तरा है, लेकिन हम बहुत ज़्यादा पुरउम्मीद हैं, बल्कि हमें यकीन है कि हमारी जो अफवाज हैं, अफवाज पाकिस्तान, वो हमारी हिफाजत करेंगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अलीना एहसान है और मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान की स्टूडेंट हूँ। आज हमें जो हमारा सेशन का वो 3rd डे था, उसमें हमें यहाँ पे ये लोग हमें GB स्काउट्स लेकर आए हैं और यहाँ पे हमने ज़िंदगी में पहली बार जो रियल वेपन्स वो देखे हैं और यहाँ पे हमने फ़र्स्ट टाइम रियल वेपन्स चलाने का एक्सपीरियंस भी मिला है, जिसका हम इनका बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं। तो हम ये कहेंगे कि हम यूथ है, ऐसी ट्रेनिंग से हमें मज़ीद मिले ताकि हम खुद भी अगर सेल्फ डिफेंस के लिए भी हमें कम से कम कुछ कर सके। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नबिया शकील है और मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान की जानिब से ISPR की ट्रेनिंग में शिरकत के लिए स्कर्दू से आई हूँ और हमें इंतहाई खुशी महसूस हो रही है कि ISPR वालों ने फ़र्स्ट टाइम हमें जो हैं GB स्काउट्स यहाँ लेके आए और उन्होंने हमें गन शूट करना सिखाया, जो कि बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। इंशाल्लाह इस तरह के अगर कोई हंगामी सूरत हाल हो तो मैं तो फुली तैयार हो चुकी हूँ, हमें जो है फायर करना आ गया है और इंशाल्लाह हम अपने पाकिस्तान की दिफा करेंगे। इंशाल्लाह जो भी हमारे दहशतगर्द मुल्क हैं वो हम पे हमला करेंगे तो हम अपनी जान देने के लिए भी तैयार हैं। जैसे कि इसराइल जो है फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म किया उन्होंने, हम अपनी आवाज़ खुद उठाएंगे। हम ISPR वालों के साथ हैं और यूथ हम उनके साथ भरपूर हम साथ देंगे और इस तरह हम अपनी जान भी देंगे। पाक आर्मी जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के पाक साहब नाम से जो बड़ा मेहरबान एहतराम करने वाला है। मेरा नाम इरफान सिंगे है और मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान से है और मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बल्तिस्तान का स्टूडेंट हूँ। मेरा जो डिपार्टमेंट है लैंग्वेजेस एंड कल्चर स्टडीज़ BS इंग्लिश, और हम आए हैं गिलगित FCNA की तरफ से नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए यहाँ पर आए हैं, सेमिनार के लिए। तो हम FCNA का दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करते हैं, ऐसा स्टूडेंट यहाँ पर हमें लाया
اور ہمیں یہ موٹیویشن دی کہ پاکستان کتنا ترقی پہ ہے، پاک فوج نے کیسے کیسے کام کیا ہے، اور بہت سارے، اور ہمیں بہت سارے جگہوں پر وزٹ کے لیے لے گیا۔ سب سے پہلے ہمیں پہلے دن جب ہم آئے تھے تو ہمیں جی بی اسمبلی میں لے گئے، اور وہاں پر اندر ایک سیشن کیا، اور اسپیکر صاحب بھی تشریف لائے تھے ادھر۔ میں نے ہمارے جو بلتستان کے روڈ کے ایشو کے حوالے سے بھی بتایا تھا، اور اس کے اگلے دن کل ہمیں یہاں پر ریسیو کوڈ لے کے گئے تھے، آج ہمیں جی بی اسکوڈ لے کے آئے، اور یہاں پر ہم نے فائرنگ بھی کی، بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ اور یہی پیغام دیتا ہے کہ گلگت بلتستان ایک امن پسند ایریا ہے، اور فورس کمانڈر ناردرن ایریا کا صاحب کو میں بلتستان یونیورسٹی اور بلتستان کے اسٹوڈنٹ کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں یہاں پر دعوت دی، اور یہاں پر سیشن اٹینڈ کرنے کا موقع ملا، اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ اور یہاں پر آج فائرنگ ہوا، ہمارے یونیورسٹی بلتستان کے 2 اسٹوڈنٹ مزمل اور نبیل بھائی نے ڈائریکٹ کے نشانے میں مار کر ایک ریکارڈ قائم کیا ہے، اور ہم ان کو بھی داد پیش کرتے ہیں۔ اس کے بعد فورس کمانڈر ناردرن ایریا صاحب سے میں پورے بلتستان اور بلتستان ریجن کی طرف سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے سیشن ہونا چاہیے، ہر جگہ پہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ اسٹوڈنٹ کو یکجا کرتا ہے، اور اس دور میں طلبہ ہی بہت امپورٹنٹ ہے، آپ جانتے ہیں۔ تو ہم ناردرن ایریا صاحب فورس کمانڈر صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس طرح کا جو سیشن ہے وہ بلتستان میں بھی ہو جائے، اور جو گانچے کے اسٹوڈنٹ ہیں، جو کھرمن کے اسٹوڈنٹ اور شکر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو یونیورسٹی لیول کے نہیں ہے، باقی اسکول اور کالجز لیول کے جو اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو بھی موقع ملے، اور اس طرح کے گیدرنگ ہو۔ بہت بہت شکریہ جی۔ ایف سی نے میں جو نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ تھا، اس کے جو پارٹیسپینٹ تھے ان کو آج یہاں جی بی اسکاؤٹ گریزن کے اندر مختلف ڈپارٹمنٹس کا یہاں وزٹ کرایا گیا۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو فائر رینج ہے اس ایریا میں جو پارٹیسپینٹس ہیں وہ فائرنگ بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ یہاں پر اسلحے کی نمائش بھی کی جا رہی ہے، اور وہاں پر مختلف انواع قسم کے جو اسلحہ ہے وہ یہاں پر دکھایا جا رہا ہے، ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ ایف سی نے کے زیر اہتمام جو یہاں پر نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا تھا، اور وہاں پر گلگت بلتستان بھر سے اسٹوڈنٹ، صحافی اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے پارٹیسپینٹ کی، اور ان پارٹیسپینٹ کی آج یہاں پر جی بی اسکاؤٹ گریزن میں ان کا دورہ تھا، اور مختلف یہاں پر ڈپارٹمنٹس کا دورہ کرایا گیا۔ طلبہ سے صحافی موجود ہیں، مذہبی اسکالرز بھی موجود ہیں۔ یہاں پر میرے بائیں جانب یہاں اسلحے کی نمائش سرسنگار لگائی گئی ہے، جہاں پر طلبہ کو مختلف قسم کے جو اسلحے ہیں ان کے حوالے سے بتایا جاتا ہے، ان کی نمائش کی جاتی ہے۔ اور میرے دائیں جانب اس وقت فائر رینج پہ جو پارٹیسپینٹ ہیں وہ فائرنگ کر رہے ہیں۔ تو یقیناً اس طرح کے جو ایونٹس ہوتے ہیں، اس طرح کے جو ورکشاپس ہوتے ہیں، یہ ملکی سطح پر جو قومی سلامتی ہے اس کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہوتے ہیں، اور بالخصوص گلگت بلتستان کے اندر فرقہ وارانہ جو ایک ماحول سالوں سے بنا ہوا تھا، اس حوالے سے بھی بین المسالک ہم آہنگی اور امن، بالخصوص آنے والے جو چیلنجز ہیں گلگت بلتستان کے لیے، اس سے نمٹنے کے لیے اس طرح کے سیمینارز کا انعقاد یہاں ضروری ہے۔ اس جی بی اسکاؤٹ کے اندر یہاں دورے کا جو بنیادی مقصد، ایک تو طلبہ کو مختلف جو جدید اسلحہ ہے ان کے استعمال کے حوالے سے بریفنگ دینی ہے، ان کو روشناس کروانا ہے، اور دوسری جانب جو فائر ایریا میں جو فائرنگ کی جا رہی ہے اس حوالے سے بھی مستقبل میں اگر ملکی سطح پر حالات اس ترقی پیدا ہوتے ہیں کہ جہاں پر فوج کی جگہ یہاں کے نوجوانوں کی ضرورت پڑتی ہے، تو وہ انشاءاللہ بارڈر پر جو ہے نا سب سے پہلے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے۔ میرا نام سکندر حیات ہے، میں اسٹوڈنٹ آف اکنامکس ڈپارٹمنٹ آف اکنامکس کے آئی کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ سب سے پہلے میں آئی ایس پی آر کا شکریہ ادا کروں گا، جو نیشنل سیکیورٹی 5 ڈیز کا جو ورکشاپ رکھا ہے، وہاں پہ مختلف قسم کے پریزنٹیشن شو کر کے یوتھ گلگت بلتستان کی جو یوتھ ہے ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہے کہ فیوچر میں کس طرح کے مطلب پروجیکٹ کے اوپر کام ہو رہا ہے، اور ابھی کون سے پروجیکٹ کے اوپر کام ہوا ہے۔ آج ہم نے جی بی اسکاؤٹ کا دورہ کیا ہے، جی بی اسکاؤٹ کے مختلف مطلب ڈپارٹمنٹس کا، جی بی اسکاؤٹ کی جو میڈیکل کمپلیکس تھی، پھر یہاں کا آئی پی ایس اسکول تھا، اس کا ہم نے دورہ کیا۔ کافی یہاں پہ اچھے فیسلٹیز ہیں، اور ہم ابھی یہاں پہ نیچے جو فائرنگ گراؤنڈ ہے وہاں پہ آئے ہیں۔ جی بی اسکاؤٹ یہاں پہ یوتھ ہے جو میل فیمیل دونوں کو یہاں پہ فائرنگ کروا رہی ہے، اور یہ میسیج دینا چاہوں گا میں گلگت بلتستان کے یوتھ کو کہ ہر بندے کو یہ جو
जी बी स्क्वाड की ये जो फायरिंग सिस्टम है ये हर इंसान को सीख के बैठना चाहिए। हमारी मुल्क की दिफा के लिए, गिलगित बल्तिस्तान की दिफा के लिए किसी टाइम हर नौजवान को तैयार होकर बैठना चाहिए। मैं जी बी स्क्वाड का भी शुक्रिया अदा करूँगा, पाक आर्मी का भी और ISPR का भी शुक्रिया अदा करूँगा जो यूथ को इस तरह के अवेयरनेस सेशन वगैरह मुख्तलिफ से हमें मतलब वो कर रहे हैं।